सरजमीन पाकिस्तान से आए हुए हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं। और वो सरजमीन की एक निशानी है कि जब भी कोई हैदरी किसी भी सफ़र पे या कहीं पे भी जाता है तो अपने मौला का नाम ज़रूर बुलंद करता है। तो मैं मौला हसन के घर के सामने एक नारा लगाना चाहूँगा, उसका जवाब देंगे नारा हैदरी। इसकी आवाज़ तो रोज़े तक नहीं गई है, मैं चाहूँगा रोज़े तक आवाज़ जाए, नारा हैदरी। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। देखें, जिस सरज़मीन पे आप मौजूद हैं वो सरज़मीन इराक़ है, और उस सरज़मीन इराक़ की एक सरज़मीन जिस पे आप इस वक्त खड़े हैं, ये मौला हसन अलैहिस्सलाम का जो है घर, जहाँ पर आप खड़े हुए। मौला हसन यहाँ पर 6 माह रहे थे। बड़े खुश नसीब हैं, बड़े अरमानों से, बड़ी दुआओं के बाद यकीनन आप चेलों पे तैयार होंगे, और चेलों के बाद अभी आए क्योंकि मौला ने अभी बुलाना था बड़ी फुर्सत में। और ये बरसात के जो बादल हैं, हम पूरा साल तरसते रहे, नहीं नज़र आते, तो आज नज़र आए बड़ी मुश्किल से। और उसी दिन में आप सबकी भी ज़ियारत हो रही है। उस वक्त को याद करें जब आप मौला से कह रहे थे कि मौला पूरी दुनिया करबला चली गई, नजब जा रही है, इराक़ जा रही है, हम नहीं जा रहे हैं, हम नहीं जा रहे हैं। तो मौला ने आपकी उस आवाज़ को कबूल किया और आपको इस वक्त ज़ियारत नसीब हुई। तो खुदारा आपसे एक बात करना चाहूँगा, वो ये इस मकाम के बारे में बताऊँगा, एक नसीहत कि जिस नीयत को आप लेके चले हो अपने घर से कि मैं अपने मौला की ज़ियारत के लिए जा रहा हूँ या जा रही हूँ, तो खुदारा उसी नीयत को बरकरार रखें। जब रोज़े पे जाते हैं मौला के, तो बहुत सारे लोग ऐसे बेचारे अपनी दुनिया में से मसरूफ़ हो जाते हैं, यानी ये कि बाज़ारों में, होटलों को, और एक अजीब एक कंपनी होती है जैसे कोई बंदा घूमने आया हो। अपनी ज़ियारत को कम से कम उस आम सफ़र की तरह ना कीजिए। आप मौला के ज़ाहिर हैं, अगर आपके पास कोई बैठा हुआ है वो भी ज़ाहिर है, अगर उसको तकलीफ़ है तो उसकी दर्द को समझना तुम्हारी ज़वारी के लिए ज़रूरी है। अगर तुम किसी का बैग नहीं उठा सकते या किसी की मदद नहीं कर सकते तो मौला के ज़ाहिरी का फ़ायदा ही नहीं है। आप मौला के ज़ाहिर के अलावा मौला के ज़ाहिर की खिदमत भी करें, एक दूसरे की बैग उठाएं, सामान करें, ये भी मौला का ज़वाब। मुझे तो पता नहीं, मैं तो गुनाहगार हूँ, शायद ये अच्छा हो, मौला ने इसको बुलाया। तो ये माहौल बनाएंगे, ज़ियारत का बड़ा मज़ा आएगा। एक अमल ज़रूर कीजिएगा मौला की ज़ियारत पे। मसलन आप मौला के चाहने वाले, एक हिंदू आता है, एक ईसाई आता है, हरम में तो पता नहीं होते पूरी दुनिया, मदीना तो नहीं है कि मना कर दें भाई इधर कोई नहीं आ सकता सिवाय मुसलमान के। ये वो दर है अहले बैत का जो सबके लिए खुला हुआ है। भाई हिंदू इधर नहीं पनाह लेगा तो कहाँ जाएगा, इधर से सबक नहीं सीखेगा तो कहाँ, ये दरवाज़ा बंद हो गया तो फिर किधर जाएगा। ये मासूमीन के जो दरवाजे सबके लिए खोले। हरम में किसी ने आपसे नहीं पूछा कि आप कौन, आपका मजहब क्या, आपका अकीदा क्या, अंदर चले गए। तो मैं कहूँगा मौला अली के रोज़े पे गए, आपकी ज़ियारत में और दूसरे में फ़र्क क्या है। आप और हमारी की ज़ियारत में फ़र्क होना चाहिए। हरम में जाएं, मौला अली की ज़री को पकड़ के कहें, जल्दी से बता रहा हूँ, मुख्तसर, एक तो बहुत बड़ी लेक्चर है मगर मुख्तसर, ठंड भी है। मौला की ज़री को पकड़ के कुरान को सीने पे हाथ लगा के कहें, या अली मैंने सुना है आपके रोज़े पर फरिश्ते तवाफ़ करते हैं, मैं पाकिस्तान से आया हूँ और पाकिस्तान से आई हूँ। मौला आपकी उस बात को याद करते, उस रवायत को कि रसूल अल्लाह ने कहा था, या अली मेरे जाने के बाद लोगों को बताओ मैं तुम्हारे दरमियान 2 चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक कुरान और एक अहले बैत। या अली आज मैं इधर आया हूँ, न मैंने कुरान को छोड़ा है न मैंने आपके दामन को छोड़ा है। ये जुमला कोई भी नहीं कहेगा सिवाय शिया ने हैदर कर्रार। मैंने कुरान को छोड़ा न मैं, ए मेरे मौला अगर गदीर के दिन होता या होती आपकी वैयत कर, मगर मैं 12 इमामों पे अकीदा रखती हूँ, तो मैं आज आपकी बैयत करने आया हूँ। मेरी बैयत को कबूल करो, अगले साल होने से पहले फिर आऊँगा। यानी मौला से कहें साल होने से पहले फिर बैयत करने आऊँगा। फिर मौला हुसैन के रोज़े पे जाएं, मौला के रोज़े पे जाएंगे कुरान पकड़ के, मौला मैं बैयत करने आया हूँ, मैं आम लोगों की तरह ऐसे देख के नहीं जाऊँगा, आपको बैयत, मैं यजीदियत से नहीं, मैं हुसैनियत से हूँ। अगर करबला में होता तो आपकी बैयत के लिए हाजिर होता कि मैं अभी पैदा हूँ। हर इमाम के रोज़े पे जाके क्या करना है, बैयत। फिर अपने घर में चले जाएंगे, कोई गलती हो जाएगी आपसे तो आपको बैयत याद दिलाएगी, तो अमी इमाम अली से बैयत करके आया है, कुरान पकड़ के कह के आई है कि मैं आपकी हूँ। और फिर ये क्या काम हो रहा है
تو پھر یہ بیعت آپ کو غلط کاموں سے روکے گی. تو پھر یہی تو عبادت ہے. صلوات پڑھیں محمد والے. کوشش کریں. یہ جو نا لوگ دیکھتے ہیں کہ حرم میں کہتے ہیں مولا علی کے روضے پہ جو ہے نا وہ معجزے ہوتے ہیں, مولا عباس کے, مولا حسین کے معجزے وہ ڈھونڈے جن کے عقیدے ضعیف ہیں. ہمارے ویسے عقیدے ہی نہیں ہے کہ معجزوں کو دیکھ کے ہم نے تو ایمان ہی نہیں لایا. ٹھیک ہے نا, معجزہ کوئی اور ڈھونڈے. آپ اور ہم ادھر آ جائیں, آگے یہ کوئی معجزے سے کم ہے کہ بھائی یہ دن ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم ادھر پہنچ گئے ہیں, زیارت کر رہے ہیں. یہ جیسے زندہ خواب ہوتا ہے وہ سے دن چل رہے ہیں. تو مولا کی زیارت کے لیے آپ جا رہے ہیں, اللہ آپ کو نصیب کرے. اپنی زیارتوں کو سنبھال کے رکھیں, اپنی ہر قدم کو سنبھال کے رکھیں. یہ دنیا اور ساری چیزوں جو موبائل پہ رہتے ہیں, میں ادھر بیٹھی ہوں ادھر بیٹھا ہوں, یہ تصویر سب کو ختم کرو. ان سب کو چھوڑ کے ادھر آئے. اب ادھر جا کے ان سے رابطے کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہاں سے جاؤ, تصویر نکالو, ویڈیو ضرور, مگر ادھر پوری رات جا کے باتیں کرنا, یہ اپنا وقت ضائع کرنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. کل آئیں. آپ اتنے دنوں میں زری پہ کتنی دیر تک بیٹھ رہے ہیں آپ؟ زری پہ جا کے بیٹھے اپنے مولا کے قبر کے پاس. مولا میں اتنے دور سے آیا ہوں, مولا میں اتنے دور سے, اتنی منتوں سے, اتنی مشکلوں سے. جو سافر جاتا تھا کربلا اس کے لیے دعا کے لیے کہتا تھا میرے لیے دعا کرو میں کربلا جاؤں, میرے لیے دعا کرو میں نجف جاؤں. بڑی مشکل سے آئی ہوں. پھر ہم جاؤں گا تو مجھے پتہ نہیں کہ میں واپس بھی آنا ہے کربلا یا نہیں. تو پھر مولا حسین نے آپ کو بلایا ہے. جب کوئی ظاہر پریشان ہوتا ہے, روتا ہے, عریضیں دیتا ہے, پھر مولا عباس کو کہتا ہے مولا حسین اس زوار کا نام لکھ لے. یہ مجھے ہر روز کہتا ہے مولا مجھے کربلا بلاؤ. اب مولا کے پاس جا رہے ہیں, جس عباس نے آپ کا نام لکھا ہے اس کے روزے پہ آپ جائیں گے, میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. تو اس عباس نے آپ کا نام لکھا, وہ مولا حسین آپ کا انتظار کر رہا ہے. تو خدا را کربلا میں جو قدم پڑے, نجف میں جو قدم پڑے, ایسا قدم رکھنا کہ آپ کو شاید شان میں ہو. وقت ضائع نہیں کرنا ان زیارات پہ. یہ کوئی پکنک یا اس طرح کا ماحول نہیں ہے کہ اپنا ہوٹلوں میں بیٹھ جانا. بازاروں کو دیکھنے کے لیے تو ان سے حسین بازاریں ہمارے پاس ہیں, ان سے حسین چیزیں ہمارے پاس ہیں. پھر ادھر کیا ہے, امام ہے, میرے مولا ہے, میرے آقا ہے, اس کی مظلومی کی مصیبت کا واقعہ دینا ہے. مولا کربلا, پوری زندگی کربلا سنی ہے. آج کربلا میں آنے جا رہا ہوں. اس جگہ پہ آیا ہوں جہاں پر میں نے سنا کہ لاشیں بکھرے ہوئے تھے, کوئی اٹھانے والا نہیں تھا. 3 دن میرے مولا حسین کا بے گور و کفن لاشا تھا. مجھے نہیں پتا کہ زینب عالیہ کس کس لاشے پہ گئی ہوگی. میں کربلا کی زمین پہ آ گئی ہوں. تو یہ مولا سے صدائیں کرنا ہے, ہر وہ ماحول بنانا کہ وہ ظاہر فرشتے لکھیں کہ آج کربلا میں زوار آیا ہے, وہ نام لکھنے. اس مقام پہ اس وقت آپ ٹھہرے ہیں. میرے غریب مولا حسن نہ جانے کس حال میں ادھر رہے تھے, ادھر پہنچے تھے. آپ مولا حسن کے اس گھر پہ آ کے ضرور بی بی سیدہ کا بھی پرسہ دیجیے. ہر جگہ پر بھی بی بی کو کہیے کہ بی بی آپ کے قاتل اللہ اکبر ہے, کاش ہم ایام فاطمیہ بھی ایسے مناتے جس طرح محرم کے دن مناتے ہیں. آج ہم نے محرم کا فائدہ کیا ہوا ہے, اتنی محرم کی عزاداری اور اتنی عروج پہ ہم نے مجالس کی ہیں کہ کوئی بھی اپنے بیٹے کا نام یزید نہیں رکھے گا سوائے لعنتی کے. یعنی یزید کو اتنا ملعون قرار دیا, اتنا محرم کر کے, کہ کوئی بھی اگر کسی کو حرامی کہتے تو برداشت کرے گا, یزید کہتے تو برداشت نہیں کرے گا. یہ اتنا گندا نام کر دیا. اگر ہم نے ایام فاطمیہ کو بھی کاش ایسے اٹھایا ہوتا تو ان ظالموں نے جو آج ممبر پہ بھی بیٹھ کے صحابہ کہلاتے ہیں ان کا نام ایسے نہیں ہوتا, وہ بھی اس طرح یزید کی طرح ملعون. ہماری یہ ہے کہ ہم نے ایام فاطمیہ کو بہت پیچھے چھوڑ دیا. یہ جو مقام ہے, مولا حسن ادھر آئے تھے, 6 ماہ رہے تھے. مولا جا رہے تھے تو مولا سے کہا مولا آپ یہاں پہ کون رہتے تھے؟ پھر ادھر کوئی گھر تھا یا گاؤں تھا؟ نہیں, وہ جو بکرے چراوا نہیں کرتے ہیں, بکرے اور بکریاں اور اس طرح اونٹ وغیرہ, وہ ادھر بیٹھے ہوئے تھے. تو مولا ان کے پاس ادھر رہے تھے. حالات کچھ خراب تھے بہت زیادہ, تاریخ بتا رہی تھی. یہاں سے لوگ مدینہ جاتے تھے, بصرہ جاتے. تو مولا ادھر 6 ماہ کسی مصلحت کی وجہ سے یہاں پر رہے تھے. تو اس وقت مولا جب جا رہے تھے تو مولا سے کہا مولا ہمیں پینے کے لیے پانی نہیں ہے, برسات کا پانی ہوتا ہے, بڑا ڈوبتے فرات پہ جاتے ہیں. تو مولا نے نیزہ مارا اور یہاں سے پانی نکلا, اور یہ ابلتا ہوا پانی اپنی آنکھ دیکھا. پھر مولا کو کہا مولا ہمارے جانور بیمار ہوتے ہیں, ہم بیمار ہوتے ہیں, کدھر جائیں گے؟ تو مولا نے کہا اسی پانی سے آپ کی شفاعت ملے گی. جب میں پہلی مرتبہ ادھر آیا, اس روزے کی کنڈیشن کچھ اور تھی, چشمے کی کنڈیشن کچھ اور تھی. میں یہاں سے پانی بھر کے ایک لاہور کا کوئی بندہ تھا اس کو پانی دیا تھا. جب اس کو پلایا اس نے مجھے فون کر کے کہا کہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ تم نے کیا پلایا اس مریض کو, کیا کھلایا ہے؟ یہ 4 اسٹیج کا مریض ہے جس کا میں 4 سال سے علاج کر رہا ہوں. اس کی ساری رپورٹ کلیئر آ گئی. 4 سال میرے پاس علاج کراتا رہا ہے, اب میری ہاسپٹل کلینک میرے گھر پہ آنا جانا. ایڈز کا مریض تھا, یہ کینسر کا مریض کیسے صحیح ہوا؟ اس نے جب مجھے بتایا, میں نے اعلان کیا, ویڈیو بنایا, پھر بہت ساری
मुख्तलिफ मोजज़ात वाक़े हर बंदा अपनी तरीके से मुझे बताता रहा है, मौला गवाह है इसका। फिर इधर से मैंने मट्टी उठाई यहाँ पर, एक खातून कहती है आपने इसकी जगह की बताई, इस मट्टी के बारे में मौजज़े बताए। यहाँ पे एक बंदा आया था, उसका साथ मौजज़ा हुआ था इस मट्टी का। वो मट्टी जाके उसके चेहरे पे बड़े दाने थे। उसकी बेटी न्यूयॉर्क में रहती थी, कहती मेरी बेटी न्यूयॉर्क में हर डॉक्टर के पास गई, चेहरे के दाने नहीं ख़त्म हो रहे। मैंने कहा करबला से आज तेरे लिए और जो है मैं दवा लाई हूँ, तो इसको तुमने इतनी बड़ी क्रीमें लगाई हैं, आज इसको भी लगा। कहा माम ये तो मट्टी है, ये मट्टी मैं कैसे लगाऊंगी? कहा लगा के तो देखो, तू हर क्रीम यूज़ करके बैठी है इलाज करके। तो उसने पानी में लगा के पूरी रात उसको ऐसे लगा के सो गई, सुबह उठी तो उसका चेहरा साफ हो गया। तो वो रो रो कर कह रही कि मेरी बच्ची अब शिया होने जा रही है। पहले तो पता नहीं किस माहौल में, मैंने कहा इस चीज़ को देखकर वो शिया हो रही है। बहरहाल तो ऐसे ऐसे मौजूदात हैं इस मट्टी जो सामने है। ये जगह क्या है? मौला हसन इधर शाम के वक्त इधर कहवा पीते थे, कहवा। तो कहवा पीते, अपनी कहवा पीकर आपने इधर उसको फेंक दिया था। अच्छा। तो इसका ये पूरी मट्टी का कलर, और ये मट्टी जो है ना इसका कावे की कॉफ़ी का कलर होगा। हाँ, मट्टी थोड़ी थोड़ी सी अंदर से जाके खोद के लेके वो जो मरज़ होता है वहाँ पे जो दाना होता है या कैंसर का या ऐसा कोई भी जख्म, तो उस पर लगाएंगे वो ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह आपकी ज़ियारतों को कबूल करे, बार बार आना नसीब करे। अगला सफ़र शाम की तरफ हो आपको, और उन मोमिनीन मोमिनात के लिए दुआ कि जिन्होंने आपके ऊपर या मेरे ऊपर ज़िम्मा लगाया कि दुआओं करना उन ज़ियारतों पर हम भी जाएं। या अल्लाह उन सबको भी ज़ियारत नसीब फरमाए। या अल्लाह जिस मरीज़ के लिए कहा गया है, जिस खातून या जिस मर्द के लिए कहा गया उनको औलाद नहीं है, मेरे मौला इस मकाम के सदक़े में जहाँ मेरे रसूल अल्लाह का नवासा न जाने किस हाल में सहरा में रहा था, मौला उनको भी औलाद अता फरमाए।